नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बयान करेंगे कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में उड़ने वाला घोड़ा किस सहाबी रसूल के पास था, और अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जो उड़ने वाले घोड़े अता फरमाए थे वो इस वक्त कहाँ हैं, और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ये उड़ने वाले घोड़े कहाँ से मिले थे। प्यारे दोस्तों, यहाँ सबसे पहले ये जान लीजिए कि तारीख में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उड़ने वाले घोड़ों से मुतल्लिक यूँ बयान हुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत से मौजज़े अता कर रखे थे। आप अलैहिस्सलाम जानवरों की बोलियां समझ लेते थे। हवा पर आप अलैहिस्सलाम का काबू था। आप अलैहिस्सलाम का तख्त हवा में उड़ा करता था, यानी सुबह और शाम मुख्तलिफ सिमतों को एक एक माह का फासला तय कर लिया करता था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की सबसे बड़ी खुसूसियत यह थी कि आप अलैहिस्सलाम की हुकूमत सिर्फ इंसानों पर ही ना थी, बल्कि जिन्नात भी आप अलैहिस्सलाम के ताबे थे। ना सिर्फ जिन्नात और हैवानात बल्कि दुनिया की तमाम तर मखलूक़ात हर वक्त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में मौजूद रहा करती थी। प्यारे दोस्तों, इस खूबसूरत हुकूमत और बादशाहत के साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला ने आप अलैहिस्सलाम को खूबसूरत उड़ने वाले घोड़े भी अता फरमाए थे जो सफ़ेद बुराक परों वाले और निहायत ही खूबसूरती के हामिल थे। यानी हम ये कह सकते हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम दुनिया के वो वाहिद बादशाह हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने उड़ने वाले घोड़े अता फरमाए थे, जिसकी वजह से आप अलैहिस्सलाम की बादशाहत मज़ीद ताकतवर बन गई थी। यूनान के लोग हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उड़ने वाले घोड़ों को टैक्सिस के नाम से याद करते हैं। यूनानी लोगों का मानना है कि ये घोड़े यूनान में हुआ करते थे। रोमन माहिरीन के मुताबिक इन उड़ने वाले घोड़ों को वही शख्स उड़ा सकता है जो निहायत नेक दिल और अच्छे इंसान हो। ये घोड़े खूबसूरती के साथ साथ निहायत ताकतवर और अक्लमंद भी थे। नाज़रीन गिरामी, तारीख की किताबों में एक ऐसे घोड़े का भी जिक्र मिलता है जिसको यूनिकॉर्न कहा जाता है, और ये घोड़ा भी इन्हीं उड़ने वाले घोड़ों की नस्ल में से था। इस घोड़े के माथे पर एक सींग था जो निहायत खूबसूरत और शिफा वाला माना जाता था। कदीम लोगों का यह अकीदा था कि इससे बेशुमार बीमारियों का इलाज होता है। बहरहाल नाज़रीन मोहतरम, जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका बल्कीस को अपने दरबार में तलब किया और इनको अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत पर ईमान लाने का कहा, तो मलका बल्कीस ने दावत हक कबूल कर ली और अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत पर ईमान ले आए। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका बल्कीस से निकाह कर लिया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बीवी मलका बल्कीस हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उड़ने वाले तख्त से बहुत खुश हुई थी और इनकी ख्वाहिश थी कि वो भी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ हवा में उड़कर सफ़र में जाए और सैर करें। एक मरतबा मलका ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ की कि आप अलैहिस्सलाम हर वक्त उड़ने वाले तख्त पर बैठकर पूरी दुनिया की सैर करते हैं। मेरी भी ख्वाहिश है कि मैं आप अलैहिस्सलाम के साथ उड़ने वाले तख्त पर बैठकर पूरी दुनिया की सैर कर सकूं। इस तरह जब मलका बल्कीस ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने अपनी ख्वाहिश का इज़हार किया तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फौरन हवा को हुक्म दिया, तो हवा में उड़ने वाला तख्त आप अलैहिस्सलाम के सामने मौजूद हो गया। उस वक्त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हवा को हुक्म दिया कि मलका बल्कीस को पूरी दुनिया की सैर कराओ। लिहाजा मलका बल्कीस और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इस पर सवार हुए और वो तख्त हवा में उड़ने लगा। इस तरह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलका बल्कीस पूरी दुनिया की सैर करते करते एक जजीरे के पास पहुंचे। हवा में उड़ने वाले इस तख्त ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलका बल्कीस को समंदर के बिल्कुल दरमियान में उतार दिया। जिस जगह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलका बल्कीस को उतारा गया था वो 7 समुद्रों के दरमियान एक खूबसूरत जजीरा था। मलका बल्कीस इस जजीरे में उतरकर सैर करने लगी और जजीरे की खूबसूरती को देखकर बहुत खुश होने लगी कि अचानक इनका गुजर एक ऐसी जगह से हुआ जहाँ पर काफी सारे घोड़े मौजूद थे और वो घोड़े आपस में खेल रहे थे। मलका बल्कीस इन घोड़ों की खूबसूरती को देखकर बहुत खुश हुई। इस तरह जब इन उड़ने वाले घोड़ों की नजर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लश्कर पर पड़ी तो ये बहुत ही खूबसूरत परों वाले घोड़े उड़ते हुए गायब हो गए। मलका बल्कीस और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को वो उड़ने वाले घोड़े बहुत पसंद आए। चुनाचे जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने दरबार में वापस तशरीफ लाए तो तमाम जिन्नों को इकट्ठा किया और हुक्म दिया कि इस जजीरे में जाओ और इन घोड़ों को पकड़ कर लाओ, यानी वो उड़ने वाले घोड़े कहाँ भी गए हैं इनको गिरफ्तार करके यहाँ पर लाया जाए। उस वक्त तमाम जिन्नों ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज की कि ज़मीन में रहने वाले जिन्नात समुद्र में जाकर इन घोड़ों को गिरफ्तार नहीं कर सकते, ये काम बस एक ही जिन कर सकता है। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो जिन घोड़ों को पकड़ कर ला सकता है इस जिन को मेरी बारगाह में हाजिर किया जाए। वो जिन कौन है और इस वक्त कहाँ है? तो जिन्होंने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जवाब दिया कि हुजूर, उस जिन ने आप अलैहिस्सलाम का हुक्म मानने से इनकार कर दिया है। उसका कहना है कि मैं आज़ाद रहना चाहता हूँ। वो जिन हमारे ग्रुप से बाहर निकलकर समुद्र के अंदर छुप गया है। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि वो जिन जिस जगह पर मौजूद हो हर सूरत में इसको पकड़कर मेरे पास लाओ। लिहाजा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का हुक्म पाते ही तमाम जिन समुद्र में चले गए और वहां जाकर बुलंद आवाज से कहने लगे, ऐ हमारे दोस्त, तो जिस बादशाह से डर कर यहाँ पर आकर रहने लगा है उस बादशाह का विसाल हो गया है, अब हम आज़ाद हैं। जब समुद्री जिन ने यह बात सुनी तो वो खुशी खुशी समुद्र से बाहर आ गया और अपने दोस्तों के साथ मिल गया। उस वक्त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के फरमाबरदार जिन्हों ने उस जिन को गिरफ्तार कर लिया और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर कर दिया। इस तरह जब इस जिन ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को देखा तो वो जिन डरने लगा और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से अर्ज करने लगा कि मुझे कुछ ना कहना, अब मैं आपके हुक्म की फरमाबरदारी करूंगा और आप अलैहिस्सलाम के हुक्म के मुताबिक ही रहूंगा। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस जिन से फरमाया कि मैं समुद्र की सैर को गया था तो वहां मैंने उड़ने वाले घोड़े देखे, मुझे वो खूबसूरत पर वाले उड़ने वाले घोड़े चाहिए। तो ये सुनकर जिन बोला कि हुजूर, मुझे मालूम है कि वो घोड़े कहाँ हैं
میں حاضر کرتا ہوں۔ چنانچہ اس کے بعد وہ جن دوسرے جنوں کے ساتھ مل کر ان گھوڑوں کو پکڑنے کے لیے چلا گیا، لیکن ان گھوڑوں کو پکڑنا اتنا آسان نہ تھا۔ جب جنات وہاں پہنچے تو دیکھا کہ وہ خوبصورت گھوڑے سمندر پر پانی پی رہے تھے، تو جنہوں نے کسی ترکیب کے ذریعے ان گھوڑوں کو پکڑ لیا اور پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کر دیا۔ یہ گھوڑے جیاد نسل کے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام انسانوں، پریوں، جنوں اور گھوڑوں کے الگ الگ گروپ بنا کر رکھتے تھے، تو اسی طرح ان خوبصورت جیاد نسل کے گھوڑوں کا بھی آپ علیہ السلام نے الگ سے ایک گروپ بنا دیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام ان گھوڑوں کو جنگوں کے علاوہ مختلف کاموں کے لیے استعمال کرتے تھے، بلکہ ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام ان گھوڑوں کے لشکر کے پاس گئے اور ان کو پیار کرنے لگے، اور اس قدر مشغول ہوئے کہ آپ علیہ السلام کو پتہ بھی نہ چلا کہ عبادت کا وقت گزر رہا ہے۔ اس طرح جب آپ علیہ السلام کی عصر کی نماز کا وقت گزر گیا تب آپ کو پتہ چلا، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے، اے حضرت سلیمان علیہ السلام، آپ دنیا کی نمائش اور مال میں اس قدر گم ہو گئے کہ آپ علیہ السلام کو عبادت کے وقت گزرنے کا پتہ بھی نہ چلا، اور آپ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے سے محروم رہ گئے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو آپ کا یہ عمل بالکل بھی پسند نہیں آیا۔ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام یہ بات کہہ کر واپس چلے گئے تو حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہو گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے رو رو کر معافی مانگنے لگے اور عرض کرنے لگے کہ جس چیز کی وجہ سے میرا رب مجھ سے ناراض ہوتا ہے میں اس چیز کی طرف واپس ہی نہیں جاؤں گا۔ چنانچہ آپ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں بے حد شرمندہ ہو کر معافی طلب کی، اور اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان تمام اڑنے والے گھوڑوں کو اپنی بارگاہ میں پیش کرنے کا حکم دیا۔ جب آپ علیہ السلام کے سامنے وہ سب گھوڑے پیش کر دیے گئے تو آپ علیہ السلام نے جیاد نسل کے سب گھوڑوں کے پروں کو کٹوا دیا، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں یوں ارشاد فرماتا ہے، اور ہم نے داؤد علیہ السلام کو حضرت سلیمان علیہ السلام عطا کیے، وہ کیسے ہی اچھے انسان تھے، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے والے تھے۔ جب ان کے سامنے شام کے وقت تیز رفتار گھوڑے حاضر کیے گئے تو فرمایا کہ میں نے مال کی محبت کو یاد الہی سے عزیز سمجھا، یہاں تک کہ آفتاب غروب ہو گیا، ان کو میرے پاس لٹاؤ۔ بس پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنے لگے، اور ہم نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو آزمایا تھا اور اس کی کرسی پر ایک دھر ڈال دیا تھا۔ بس انہوں نے رجوع کیا اور عرض کیا کہ اے میرے رب، مجھے معافی عطا فرما اور مجھے ایسی حکومت عطا فرما کہ میرے بعد ایسی حکومت کسی کو نہ ملے۔ ناظرین اکرامی، اس طرح سے حضرت سلیمان علیہ السلام ان گھوڑوں کی خوبصورتی میں مشغول ہو گئے اور آپ علیہ السلام کی نماز قضا ہو گئی، تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں معافی حاصل کی اور ان گھوڑوں کے پروں کو کاٹ دیا اور اس طرح ان کی نسل کو ختم کر دیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے ان اڑنے والے گھوڑوں کا ذکر حدیث پاک میں بھی ملتا ہے، جیسے کہ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ خیبر سے واپس تشریف لائے تو میرے تاغچے کے آگے پردہ پڑا ہوا تھا، ہوا چلی تو اس نے پردے کی ایک جانب اٹھا دی، تب سامنے میرے کھلونے اور گڑیاں نظر آنے لگے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوچھا، عائشہ یہ کیا ہے؟ میں نے عرض کیا کہ یہ میری گڑیاں ہیں۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان میں کپڑوں کا ایک گھوڑا بھی دیکھا جس کے 2 پر تھے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوچھا، میں ان کے درمیان یہ کیا دیکھ رہا ہوں؟ میں نے عرض کیا یہ گھوڑا ہے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوچھا، اور اس کے اوپر یہ کیا ہے؟ میں نے عرض کیا اس کے 2 پر ہیں۔ آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ کیا گھوڑوں کے بھی پر ہوتے ہیں؟ تو حضرت عمہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، آپ نے سنا نہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے گھوڑوں کے پر تھے؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کی یہ بات سن کر رسول اکرم صلی اللہ تعالی وسلم اس قدر مسکرائے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کہتی ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ تعالی وسلم کی داڑھی مبارک دیکھی۔ یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کے زمانے میں اڑنے والا گھوڑا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کے پاس تھا، اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کی اس حدیث سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس واقعی پروں سے اڑنے والے گھوڑے موجود تھے، اور ان گھوڑوں کی نسل کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں ہی ختم کر دیا گیا تھا۔ بہرحال یہاں یہ بات بھی واضح رہے کہ گھوڑے اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ خوبصورت مخلوق ہے جس کا ذکر کئی مقامات پر قرآن پاک میں بھی ملتا ہے، اور کئی مقامات پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کرام علیہم رضوان کے گھوڑوں کی قسم بھی کھائی ہے، بلکہ پرانے وقتوں میں گھوڑوں سے بے شمار کام لیے جاتے تھے۔ گھوڑوں کو جنگوں کے علاوہ سواری کے لیے اور نمائشوں میں خوبصورتی کے لیے بھی استعمال کیا جاتا تھا۔